मेरा नाम फरहाना मंजूर है और मैं पोस्ट ग्रेजुएट फर्स्ट ईयर स्टूडेंट हूँ कॉस्ट कश्मीर में, फैकल्टी ऑफ फॉरेस्ट्री में। तो आज जो हमारा प्रोग्राम की शुरुआत हुई है, दैट्स नेशनल कॉन्फ्रेंस ऑन एग्रो फॉरेस्ट्री फॉर रेस्टोरेशन ऑफ एग्रो इकोसिस्टम्स। 2 दिन का ये प्रोग्राम चलेगा और इसमें जो है शिरकत की है जो थ्रू आउट द कंट्री हमारे यूनिवर्सिटीज़ हैं, रिसर्च फेलोज़ हैं और एकेडमिशियंस हैं अलॉन्ग विद ऑफिसर्स, उन सब ने इसमें शिरकत की है। तो डेफिनेटली इट इज़ अ ग्रैंड इवेंट एंड इसकी जो शुरुआत है वो हमारे डिग्नेटरीज़ ने की है, हेडेड बाय आवर ऑनरेबल VC सर प्रोफेसर नज़ीर अहमद गन्नाई along with Director Education, Director Research, Director Extension and all other faculty members from this faculty and other faculties as well. So अगर हम इसकी अहमियत की बात करेंगे तो हम जानते हैं कि माहौलियाती आलूदगी जो है वो सिर्फ एक इशू नहीं है जो अभी इंसानियत और जो मैनकाइंड है वो फेस कर रही है. In addition to that we have many other issues of watershed management, of nutrient cycling, of land degradation, of deforestation. तो बहुत सारे issues हैं. इसको जो हमारे शेख नूरुद्दीन नूरानी रहीमुल्लाह है वो फरमाते हैं अनपोश तेली वानपोश, दैट इज़ फूड लास्ट स्टिल फॉरेस्ट लास्ट, यानी कि जब तक जंगलात हैं तभी तक इंसान भी यहाँ पर हैं. अब जंगलात जो हैं उसके अलावा हम ट्रीज़ आउटसाइड फॉरेस्ट की बात करते हैं और उसी में एग्रो फॉरेस्ट्री के जो ट्री कॉम्पोनेंट है वो उसी में इजाफा करते हैं और देयरफॉर उसकी वजह से जो है हमारे सारे जो प्रॉब्लम्स हैं जिनका मैंने अभी जिक्र किया उनका हमें सोल्यूशन मिलता है, चाहे वाटरशेड का प्रॉब्लम हो, न्यूट्रिएंट लीचिंग हो, चाहे फिर हमारा लाइफ स्टॉक की जो दिक्कत है, वो सारे जो मसले हैं वो एग्रो फॉरेस्ट्री एक वन स्टॉप सोल्यूशन है. तो यहाँ पर जो हम इकट्ठा हुए हैं इससे डेफिनेटली हम एक पॉलिसी बिल्ड कर सकते हैं बिकॉज वी नो कि जम्मू एंड कश्मीर लैक्स एन एग्रो फॉरेस्ट्री पॉलिसी. ऑल्दो एट द सेंट्रल लेवल वी हैव अ नेशनल एग्रो फॉरेस्ट्री बट हियर वी लैक इट. सो वी कैन द कॉन्फ्रेंस कैन हेल्प अस बिल्ड एन एग्रो फॉरेस्ट्री पॉलिसी एंड अलॉन्ग विद दैट हमें सीखने का मौका मिलेगा फ्रॉम अदर रिसर्च स्कॉलर्स एंड इट विल डेफिनेटली बी एन इंटरैक्टिव सेशन टू एनहांस आवर होराइजन्स. थैंक यू. आज की जो ये हमारे यहाँ पे कॉन्फ्रेंस हुई है फैकल्टी ऑफ फॉरेस्ट्री बैनामा गांदरबल में, ये पहली बार एक नेशनल कॉन्फ्रेंस यहाँ पे हो रही है एग्रो फॉरेस्ट्री पे. एग्रो फॉरेस्ट्री का इसका मकसद है कि किस तरीके से हम जो हमारे डिग्रेडेड इकोसिस्टम्स यहाँ पे हैं या बाकी जो इकोसिस्टम्स हैं किस तरीके से हम एग्रो फॉरेस्ट्री को उन इलाकों में ले जा सकते हैं ताकि जो हमारे डिग्रेडेड एरियाज हो उनको हम रिहेबिलिटेट कर सकें. एग्रो फॉरेस्ट्री तो अगर हम देखें तो हमारे हर जगह पर हर लोग जो भी फार्मर्स हमारे हैं वो बाय डिफ़ॉल्ट इसको अडेप्ट करते हैं एग्रो फॉरेस्ट्री को, लेकिन हमारी तरफ से उनको ये होता है कि जो प्लांटिंग मटीरियल उनको चाहिए या जो सिस्टम्स मॉडल्स जो उनको चाहिए वो हमने यहाँ पे डिवाइस करके रखे हैं. अपनी फैकल्टी ऑफ फॉरेस्ट्री में कई मॉडल्स बना के रखे हैं. वही मॉडल्स हम चाहते हैं कि लोग अपने घरों पे वो अपनाएं, अपनी ज़मीन पे अपनाएं या जो डिग्रेडेड इकोसिस्टम्स हमारे हैं जैसे कि आप यहाँ बैनामा में देखते हैं कई इलाके हैं यहाँ गांदरबल में जो काफ़ी डिग्रेडेड लैंड्स है जिनसे हमारे कोई फ़ायदा नहीं मिलता और कुछ भी नहीं हमें उनसे हासिल हो सकता है. लेकिन उन जगहों पे अगर हम ये एग्रो फॉरेस्ट अपनाएं उनके लिए हमारे पास प्लांट मटीरियल भी है, कौन सी स्पीशीज़ उसके लिए सूटेबल है, कौन सी घास वहाँ पे सूटेबल है या ट्री स्पीशीज़ कौन सी सूटेबल या फ्रूट ट्रीज कौन से सूटेबल है उन इलाकों के लिए, वो सारी टेक्नोलॉजीज हमारे पास यहाँ पे है. तो हम उनको वो हमारे फार्मर्स जो है उनको रिहेबिलिटेट कर सकते हैं उन सारे इलाकों को. जो आज की कॉन्फ्रेंस यहाँ पे है जो नेशनल लेवल पे कॉन्फ्रेंस हो रही है, यहाँ पे आज सारे स्टेट्स से जो हमारे हिंदुस्तान के स्टेट्स है नॉर्थ ईस्ट से लेके राजस्थान से और लद्दाख से लेके केरला तक जितने भी सारे स्टेट्स है हर स्टेट से हमारे यहाँ पे रिप्रेजेंटेटिव्स आज यहाँ पे आए हुए हैं इस नेशनल कॉन्फ्रेंस में. और हम इस कॉन्फ्रेंस का मकसद यही है क्योंकि आप देख रहे हैं कि जो हमारे एग्रीकल्चर प्रोडक्शन सिस्टम जो आजकल है उसमें हमने कितने सारे केमिकल्स हम यूज़ करते हैं, फर्टिलाइजर्स यूज़ करते हैं जिसकी वजह से जो हमारे लोगों की सेहत और हमारा एनवायरनमेंट ये दोनों ख़राब हो चुके हैं. हम चाहते हैं कि एग्रो फॉरेस्ट्री और नेचुरल फार्मिंग और ऑर्गेनिक फार्मिंग की वसाकत से जो हम आजकल कल्टिवेशन करते हैं एग्रो फॉरेस्ट्री के ज़रिए ताकि इसमें कम से कम इनपुट्स हम डालें या कम से कम फर्टिलाइजर्स हम इसमें डालें या तो इस्तेमाल ही नहीं करें या हम पेस्टिसाइड जो वगैरह जो हम यूज़ करते हैं इसमें हम कम से कम पेस्टिसाइड यूज़ करें क्योंकि एग्रो फॉरेस्ट्री का एक ऐसा इकोसिस्टम बनता है जहां पर नेचुरली हम डिजीजेस को कंट्रोल कर सकते हैं और नेचुरली जो हमारी ज़मीन है वो फर्टाइल बन जाती है क्योंकि जो हमारे दरख्त वगैरह होते हैं एग्रो फॉरेस्ट्री लैंड पे वहाँ से वो टैप करते हैं बहुत नीचे से अपने न्यूट्रिएंट्स और बाद में जब उनके जब खज़ां का मौसम आता है और हमारे पत्ते गिर जाते हैं तो उसकी वजह से जो फर्टिलिटी होती है ज़मीन की वो फर्टिलिटी भी इंक्रीज़ होती है. तो उसमें हमें को उतना ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है कि फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल करने के लिए. तो ये कॉन्फ्रेंस का मकसद यही है कि किस तरीके से हम ये गैप ब्रिज करें कि जो हम आजकल ज़्यादा से ज़्यादा इंसेक्टिसाइड पेस्टिसाइड यूज़ करते हैं ताकि जो हमारी इंसान आदमी की सेहत जो है वो भी ख़राब हो गई है
اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے پروڈکٹس جو یہاں سے ایکسپورٹ ہونے چاہیے وہ ایکسپورٹ نہیں ہو پا رہے ہیں، کیونکہ اس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ ریزیڈولز آتے ہیں اس میں، اور فارن کنٹریز کا زور اس پہ ہوتا ہے کہ منیمم ریزیڈولز ہونے چاہیے اس پروڈکٹ میں جو ہم ایکسپورٹ کریں. تو جب تک ہم اپنے ریزیڈولز کو ریڈیوس نہ کریں، اپنے آرچرڈس میں کم سے کم کھاد کا استعمال اور کم سے کم یہ پیسٹی سائڈ کا استعمال نہ کریں، تب تک ہمارا مارکیٹ کمپٹیٹیو مارکیٹ میں نہیں آ سکتے ہم. اس لیے ہماری اس کانفرنس کا بھی یہی مقصد ہے کہ کس طریقے سے ہم سے کم وہ یوز کریں اور کیسے ہم اپنی پیداوار بڑھا سکتے ہیں، اور کیسے ہم جو ہمارے زمین ریہیبلیٹیشن کر سکتے ہیں، ان زمین کی اس لینڈ کی جو ڈیگریڈڈ لینڈ ہے اس کو کیسے ریہیبلیٹیٹ کر پائیں. سکواس کشمیر کی ایک فیکلٹی آف فارسٹری بنہامہ گاندربل میں. اس فیکلٹی میں آج ہم نیشنل لیول کی 2 دن کی ایک کانفرنس کر رہے ہیں. وہ ہے اباؤٹ ایگرو فارسٹری اینڈ سسٹینیبل ایگرو ایکو سسٹم. اس سے مطلب یہ ہے کہ ہمارا جو نارتھ ویسٹرن ہمالیہ ریجن ہے یا پورا ہمالیہ ریجن ہے، یہ کافی فریجائل ہے. کلائمیٹ چینج کی وجہ سے جو ریسیڈنگ گلیشیئرز ہے اور کافی زیادہ انکروچمنٹ ہے اپنے فارسٹس پہ، پریشرز ہیں یہاں پہ، اربنائزیشن ہے. پھر اس میں ایک ان ریگولیٹڈ ٹورزم کا بھی کافی پریشر ہے اس سارے ہمالیین ریجن میں، اور اس کی وجہ سے جو چیلنجز ہیں درپیش پورے انوائرمنٹ میں، پورے ایگریکلچر میں اور پورے ایگزسٹنس پہ، ہیومن ایگزسٹنس پہ. تو اس پر ڈیبیٹ کرنے کے لیے آج 2 دن کی ہماری کانفرنس یہاں پہ ہو رہی ہے، جس میں قریب دیش سے، کنٹری سے قریب 25 ہمارے پارٹیسپینٹ یہاں پہ آئے ہیں، اور ایکسپرٹس کو بھی ہم نے یہاں پہ بلایا ہے. اور ان 2 دنوں میں ہم اس پر ڈیبیٹ کریں گے کہ یہ جو چیلنجز ہیں ان کو آئیڈینٹیفائی کریں گے، ان چیلنجز کو ہم کیسے ایڈریس کریں گے، اور گورنمنٹ کے ساتھ ہم کس طرح سے ایک ایڈوائزری رول میں آ جائیں گے کہ ہم نے گورنمنٹ کو یہ بتائیں کہ ہم نے کشمیر کو، جموں کشمیر کو، پوری ہمالیہ ریجن کو ہم نے کیسے سسٹینیبل بنانا ہوگا. تو امید ہے کہ آنے والے 2 دن میں اس پہ بحث ہوگی اور ایک پالیسی ڈاکومنٹ بھی سامنے آئے گا. اگر آپ وہ کہیں گے تو یہاں ہم ابھی کھڑے ہیں، یہ ایک ساؤتھ فیس ماؤنٹین ہے. یہاں پہ آج سے 10 سال پہلے یہ پورا ایک ننگا نیوڈ پہاڑ تھا جہاں صرف پتھر تھے اور یہ ڈیگریڈڈ لینڈ، تو کچھ بھی نہیں تھا. تو اگر آپ نیچے سے اوپر تک جائیں گے تو آپ دیکھیں گے ہم نے ایک ماڈل بنایا ہے، اس یونیورسٹی، اس کالج نے ایک ماڈل بنایا ہے کہ ہم نے ساؤتھ فیسنگ ماؤنٹینز کو بھی ہم وائبرنٹ ایگرو ایکو سسٹم میں کنورٹ کر سکتے ہیں. اور مجھے لگتا ہے کہ پورے جموں کشمیر میں یہ ایک ماڈل کے طور پہ ابھر رہا ہے، اور صرف 8-10 سال ہو گئے، اور 2-4 سال بعد ہم گورنمنٹ کو یہ بتائیں گے کہ ہمارے جتنے بھی ایسے ماؤنٹینز ہیں جہاں پہ ہمارا ایک نوشن ہے کہ وہاں پہ فارسٹری ایگرو ایکو سسٹم نہیں ہو سکتا ہے، اس ماڈل سے ہم یہ بتا سکتے ہیں کہ ہمارے ساتھ جو باقی ریلیٹڈ ڈپارٹمنٹ ہیں، چاہے وہ سوشل فارسٹری ہے یا وہ ڈپارٹمنٹ آف فارسٹ ہے، یہ جو باقی سارے ڈپارٹمنٹ، ان کو ہم بتائیں گے کہ اس ماڈل کو اگر آپ ریپلیکیٹ کریں گے، ہم کشمیر کے سارے ننگے پہاڑوں کو خوبصورت سے ایگرو ایکو سسٹم میں ہم کنورٹ کر سکتے ہیں. جیسے بیسیکلی ایگرو فارسٹری سے مطلب یہ ہے کہ ہم نے جو پلانٹیشن ہے، ٹریز ہیں، اور ہم نے جو کراپس ہے، اور ہم نے لائف اسٹاک کو ہم نے ایک سمان، ایک ساتھ میں کیسے رکھنا ہے. جہاں تک ہمارا سوال ہے، یہاں پہ آپ جو ٹمبر انڈسٹری ہے یا جو ہماری بیٹ انڈسٹری، ولو انڈسٹری ہے، ان کے لیے ان کو کوالٹی پلانٹ میٹیریل چاہیے. اگر ہم نے بیٹ انڈسٹری، وہ بھی اسی میں آتے ہیں کہ ایگرو فارسٹری میں ہے. اس کے لیے یہ یونیورسٹی پلانٹ میٹیریل یہاں سے پروڈیوس کرتی ہے، اور کافی بڑے اسکیل پہ، کیونکہ جو ابھی ہمارے پاس ولوز ہیں جموں کشمیر میں، اس میں بہت سارے ولوز ایسے ہیں کہ جو کوالٹی ولوز ہیں جس سے کوالٹی بیٹ نہیں بنتے، تو وہ اس میں ایک ہوا. اس طرح سے جو باقی یہاں پہ کافی سارے ٹریننگ پروگرامز ہوتے ہیں، چونکہ ہم نے یہاں پہ کئی سارے ماڈلز اس فیکلٹی میں اسٹیبلش کیے ہیں، کئی سارے ماڈلز الگ الگ، قریب 1000 کنال سے زیادہ کا یہ لینڈ ہے. اگر آپ یہاں پہ جا کے دیکھیں گے تو میرے خیال میں 1-2 ہیکٹیئر پہ ہم نے ایک ماڈل بنایا ہوا. جب ہم فارمرز کو یہاں پہ بلاتے ہیں، ہم ان کو کسی نہ کسی ماڈل پہ لے جاتے ہیں. ہمارے یہاں پہ ایک جو میڈیسنل ایرومیٹک پلانٹس کا، اس میں روزمیری ہے، لیونڈر ہے، اتنا زبردست ایک ایکو سسٹم، ایک ڈیگریڈڈ لینڈ ہے جہاں پہ اور کچھ بھی نہیں گرو ہو سکتا ہے، لیکن اس پر جب ہم نے لیونڈر اور روزمیری کلٹیویٹ کیا تو وہ ہمارے لیے ایک پروفیٹیبل بزنس ہوا. اسی طرح سے ہم نے اس کو جب کلب کیا لائف اسٹائل کے ساتھ میں، ہمیں اسے اور فائدہ ہوا، اور اس کو ہم تھوڑا سا نیچرل طریقوں سے کریں گے. تو آنے والے دنوں میں ہم یہاں پہ ایگرو ایکو ٹورزم بھی کریں گے، اور ایگرو ٹورزم میں جو ہمارے یہاں پہ ایگرو فارسٹری سسٹم میں جو یہاں پہ فروٹس، ویجیٹیبلز یہاں پہ ہم کلٹیویٹ کریں گے، جو بھی لوگ یہاں پہ آئیں گے ہم ان کو بالکل آرگینک اور نیچرل وہ سارے پروڈکٹس بھی یہاں سے مہیا کرائیں گے.